Assalamu alaikum pyare bachcho. Hope you all are fine. Today we are going to discuss the rebellion spread. तो बच्चों ये रिबेलियन कैसे फैल गया, यानी जो ये रिबेलियन था ये पूरा का पूरा ये सब जो था पूरे देश में फैलने शुरू हो गया, यानी पूरे इंडिया में फैलना शुरू हो गया, स्प्रेड होने लग गया. अब जो अलग अलग लोग थे वो इसमें हिस्सा लेने लगे, जैसे कि एक था नाना साहब. नाना साहब थे, वो आपको मैं इस इमेज में दिखा रही हूँ. नाना साहब कौन थे? देखो बच्चों, ये है यहाँ पर नाना साहब. इसने भी अब इस रिबेलियन में पार्टिसिपेट करना शुरू किया, हिस्सा, यानी इसमें बहुत सारे लोग आए, उनमें से एक ये नाना साहब थे. तो अब हम देखेंगे कि नाना साहब ने किस तरह इस रिबेलियन में पार्टिसिपेट किया. देखो बच्चों, he gathered forces against Britishers. Gathered forces against Britishers. ब्रिटिशर्स. तो ये किसने किया? ये नाना साहब ने किया, यानी उसने गैदर किया, फोर्स किया, उसने लोगों को एक जगह इकट्ठा किया. किनके खिलाफ आवाज उठाने के लिए? ब्रिटिशर्स के खिलाफ आवाज उठाने के लिए इसने सब लोगों को इकट्ठा किया. अब जो ये नाना साहब थे, अब हम देखेंगे ये कौन थे. देखो बच्चों, ये नाना साहब जो थे ये अडॉप्टेड सन थे. अडॉप्टेड सन थे किसके? उसका नाम था पेशवा बाजीराव सेकंड था उसका नाम. बाजी राव सेकंड था उसका नाम, कि उसने इस नाना साहब को अडॉप्ट किया, उसने नाना साहब को गोद लिया था. तो उन्होंने ये डिक्लेयर किया. किसने डिक्लेयर किया? नाना साहब ने ये डिक्लेयर किया कि ये क्या हो रहा है हमारे साथ, ब्रिटिशर्स क्यों हमारे साथ सौतेला सलूक कर रहे हैं, क्यों हमें इतना जुल्म कर रहे हैं हमसे. तो उसने क्या कहा? ही सैड, अब वो बहादुर शाह के गवर्नर के तौर पर इस सारे, यानी बहादुर शाह जो मुगल रूलर थे, बहादुर शाह जो मुगल रूलर थे के गवर्नर के तौर पर इस सारे रिबेलियन में पार्टिसिपेट करेंगे. कौन? नाना साहब. और ब्रिटिशर्स ने क्या किया? ब्रिटिशर्स के खिलाफ कौन इसमें पार्टिसिपेट? ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ाई करेगा कौन? नाना साहब. इसके अलावा दूसरी इसमें एक और जो हम बोले फ्रीडम फाइटर थी, उसका नाम था रानी लक्ष्मीबाई. रानी लक्ष्मीबाई. तो रानी लक्ष्मीबाई इसने भी ज्वाइन किया, ज्वाइन द रिबेल फोर्सेस अलोंग विद, उसका नाम था तांतिया तोपी था उसका नाम, तांतिया तोपी. तो जहां से ये रानी लक्ष्मीबाई, जैसे कि आप जानते हैं कि उनसे उनका जो झांसी था वो छीन लिया जा रहा था बाय द ब्रिटिशर्स, क्योंकि उनके पास एक अडॉप्टेड सन था और डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पॉलिसी के बेसिस पर वो उनसे झांसी छीन रहे थे. तो लक्ष्मीबाई, जो रानी लक्ष्मीबाई ने क्या किया? उसने रिबल फोर्सेस से ज्वाइन कर लिया और वो युद्ध में उतर पड़ी. किनके साथ? तांतिया तोपिया के साथ, जैसे जिन्हें आप यहाँ इमेज में देख सकते हो. हाँ, मैं आपको दिखाऊंगी, यहाँ इमेज में मैं आपको दिखाऊंगी तांतिया. हाँ, ये देखो भाई बेटा, ये है
رانی لکشمی بائی ہے یہاں پر، یہ ہے بہادر شاہ ظفر. تو اب ہم دیکھیں گے یہ تانتیا جو ہے یہ ہے، یہاں پر آپ دیکھ رہے ہو یہ تانتیا تحفے کی امیج ہے. تو جو یہ لکشمی بائی تھی تو اس نے پارٹیسپیٹ کیا، یہ اسی کے ساتھ مل گئی، تانتیا توپیا کے ساتھ مل گئی اور اس ریبیلین میں اس نے بھی پارٹیسپیٹ کیا. اب یہ تانتیا توفی جو تھے یہ جنرل تھے، جنرل تھے. کس کے جنرل تھے یہ تھے نانا صاحب کے جنرل. نانا صاحب کے جنرل تھے یہ. ان کے آرمی میں جنرل کی پوسٹ پر تھے اور انہوں نے بھی اس یدھ میں پارٹیسپیٹ کیا. ساتھ ہی ساتھ ایسے اور بھی جو لوگ تھے جو اس ریبیل میں جڑ گئے. تو یہ لوگ کون تھے؟ یہ تھے مینی نیو لیڈرز جوائن دس ریوولٹ، یا جو لوکل لیڈرز تھے، یعنی یہ لوگ وہ تھے جو لوکل لیڈرز تھے. اور اس کے علاوہ مینی نیو لیڈر جوائن دس ریوولٹ. اب اگر ان لیڈرز کی بات کریں تو سب سے پہلے کون تھے؟ سب سے پہلے تھے اس کا نام تھا برجیش قادر تھا اس کا نام. کیا؟ برجیش قادر. تو برجیش قادر ہی واز سن آف اودھ کنگ. کون؟ یعنی برجیش قادر جو تھے یہ کس کے بیٹے تھے؟ اودھ کا ایک بادشاہ تھا، اس کا نام تھا واجد علی تھا اس کا نام، واجد علی شاہ. اینڈ بیگم حضرت محل تھی اس کی ماں. بیگم حضرت محل. یہ کس کی مدر تھی؟ یہ مدر تھی برجیش قادر کی. اور فادر کا نام، اس کے فادر کا نام کیا تھا؟ اس کا فادر تھا وجاہت علی شاہ. تو یہ کہاں کا بادشاہ تھا؟ یہ اودھ کا بادشاہ تھا. تو کون اس کا بیٹا تھا؟ اس کے بیٹے کا نام تھا برجیش قادر تھا اس کا نام. تو یہ پہلے لوکل لیڈرز میں آتے تھے جنہوں نے اس ریوولٹ میں پارٹیسپیٹ کیا. تو پیارے بچوں آپ یہ یاد رکھنا کیونکہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے. یہ ایگزام میں پوچھے جاتے ہیں، اس کے کوسچنز آتے ہیں اور آبجیکٹیو ٹائپس کوسچن اس میں بہت سارے پوچھے جاتے ہیں. تو پلیز آپ اس کو اچھی طرح سے لرن کرنا. اوکے بیٹا، اللہ حافظ.